अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, खुशखबरी सीरीज़ की नई एपिसोड में आपका मेज़बान अब्दुर्रहमान खुशामदीद कहता है। आज हम आपके लिए 3 खुशखबरियाँ लेकर हाजिर हुए हैं। आज की पहली खुशखबरी तो 675 किलोमीटर तवील नए रेलवे ट्रैक को बिछाने का आगाज़ हुआ है, जो कि पाकिस्तान को सेंट्रल एशिया से जोड़ेगा। $5 अरब के इस मंसूबे को डिटेल में डिस्कस करेंगे और इसके क्या फ़ायदे हैं वो आज जानेंगे। जबकि आज की दूसरी खुशखबरी ये है कि पीटीवी ने पाकिस्तानी तारीख में पहली मर्तबा अपने वसाइल से $4 अरब जमा किए हैं रेवेन्यू के मद में। इतने पैसे पीटीवी ने कभी जमा नहीं किए, उसको डिटेल में जानेंगे। जबकि आज की तीसरी और आखिरी खुशखबरी है कि पाकिस्तान भी अब उन चंद ममालिक में शुमार किया जाने लगा है जहां पर ई पासपोर्ट यानी इलेक्ट्रॉनिक पासपोर्ट जो है उसका इजरा कर दिया है। इस पासपोर्ट में 29 से ज़्यादा मॉडर्न फीचर्स हैं, जिस वजह से पाकिस्तानी पासपोर्ट की दुनिया में वक़्त आहिस्ता आहिस्ता बढ़ेगी, क्योंकि इसको टैंपर करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। तो पहले चलते हैं $5 अरब के उस रेलवे ट्रैक की जानिब जो कि उज़्बेकिस्तान को पाकिस्तान से मिलाएगा। इस मुतालिक हमने आपको फरवरी में खुशखबरी दी थी कि पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और उज़्बेकिस्तान का मुआहदा हुआ था। तो उस मुतालिक अपडेट यह है कि उज़्बेकिस्तान ने उस ट्रैक की जो कंस्ट्रक्शन है उसका आगाज़ कर दिया है। ये ट्रैक जो है पहले कंधार के करीब तक आकर रुक गया था, क्योंकि वहाँ पर उस ट्रैक को बिछाने वाली टीम के ऊपर हमला हुआ था। तो वहाँ से इसका आगाज़ किया गया है। बेसिकली ट्रैक है तिरमिस से मज़ार शरीफ और मज़ार शरीफ से पेशावर बरास्ता काबुल। टोटल लंबाई इसकी तकरीबन कोई 900 किलोमीटर है, उसमें से 200 किलोमीटर बन चुका है जो कि उज़्बेकिस्तान से लेकर मज़ार शरीफ से आगे तक है। अब 675 किलोमीटर का फासला रहता है जो कि मज़ार शरीफ से काबुल और काबुल से पेशावर है। इस ट्रैक को अफ़गानिस्तान से बनाना शुरू कर दिया है। इस ट्रैक के 3 बड़े फ़ायदे हैं। एक तो ये शॉर्टेस्ट रूट है पाकिस्तानी बंदरगाहों से सेंट्रल एशिया के लिए, फिर ये बड़ा इकोनॉमिकल भी है और ये इजी है। मैं इस रास्ते में को बहुत संगलाख ऊंचे पहाड़ नहीं आते। तो यहाँ पर जो ट्रैक बिछ रहा है वो आम रास्तों के सस्ते दामों बिछ रहा है। चूँकि अफ़गानिस्तान को हार्ट ऑफ एशिया भी कहा जाता है कि ऐसी लोकेशन पर मौजूद है अफ़गानिस्तान के जो इस तरफ के मुल्क हैं, पाकिस्तान, इंडिया वगैरह को अगर सेंट्रल एशिया से मिलना है तो उन्हें अफ़गानिस्तान के थ्रू ही जाना पड़ेगा। तो अफ़गानिस्तान को इसका फ़ायदा ये होगा कि वहाँ पर जॉब अपॉर्चुनिटीज़ पैदा होंगी, उनको यहाँ पर टोल टैक्स की मद में या ट्रेन्स की मद में ट्रांजिट फ़ी है वो हासिल होगी। तो बहुत अहम मनसूबा बड़े साल से फंसा हुआ था, शुरू हुआ और उम्मीद है कि सन 2024 के आखिर में मुकम्मल होगा। उसके ज़रिए उज़्बेकिस्तान पाकिस्तानी बंदरगाहों को इस्तेमाल करते हुए अपनी तमाम तिजारत यानी एक्सपोर्ट्स भी और इंपोर्ट्स भी कर पाएगा। उनको सस्ती एक्सपोर्ट्स इंपोर्ट्स मिलेंगी, पाकिस्तान को रेवेन्यू मिलेगा और पाकिस्तान में जॉब्स क्रिएट होंगी। और पाकिस्तानी पोर्ट्स जो हैं ये ट्रांजिट पोर्ट के तौर पर दुनिया भर में इस्टेब्लिश होंगे। इनके अंदर जो वॉल्यूम की कैपेसिटी है वो कई गुना बढ़ जाएगी। इसी से चलते हैं आज की दूसरी खुशखबरी की तरफ। पीटीवी हमारे सब के नज़दीक सिर्फ सरकारी गाय है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। बहुत बुरे हालात थे, बुरे कैमरे, बुरा रिजल्ट, ट्रांसमिशन देखने को दिल नहीं करता था। फवाद चौधरी ने इसको तकरीबन साल पहले जब टेक ओवर किया तो उन्होंने ऐलान किया कि मैं पीटीवी न्यूज़ को जो है वो बिल्कुल डिजिटल करने जा रहा हूँ, एचडी करने जा रहा हूँ। उन्हें इसको बाकायदा एचडी किया भी। अब बड़ा अच्छा रिजल्ट आ रहा है पीटीवी का पहले की निस्बत। तो अब खबर यह है कि पीटीवी जो पहले 1 साल में अपने ज़राए से तकरीबन $1 अरब कमाया करता था, जबकि बिजली के बिलों के मद में 8 अरब मेरे और आपकी जेब से निकलवाया करता था। इस मरतबा उसने अपनी आमदन जो है वो $4 अरब कमाई है, जबकि बिजली के मद में उसको आमदन होनी है 8-9 अरब वो अलहदा है। वैसे अगर पीटीवी पे बोझ देखें तो पीटीवी को हर साल 13 अरब 80 करोड़ रुपए से ज़ायद सिर्फ पेंशन की मद में देना पड़ते हैं। 5000 से ज़्यादा इसके एम्प्लॉयज़ हैं। तो आप देख लीजिए कि एक जो इसी लेवल का सैटेलाइट चैनल जो 1500 एम्प्लॉय से चल सकता है, चूँकि सरकारी है, उसमें 5000 एम्प्लॉय लोगों ने सरकारी ऑब्लाइज करने के लिए भर्ती किए हुए हैं। तो उस सिलसिले में अब ये अच्छी खबर है कि पीटीवी अपने रिसोर्सेज से अपनी आमदन बढ़ा रहा है। हम उम्मीद करते हैं कि अगले सालों में ये मज़ीद बढ़ेगी। खुदा न खास्ता हुकूमत टॉपल होती है तो दोबारा से इसमें पुरानी भर्तियाँ ना शुरू हों, क्योंकि ये कौमी असासा है, इसको दुनिया भर में वॉच किया जाता है। दुनिया भर के इंटेलिजेंस एजेंसीज, सफारत खाने इसको देखते हैं। तो इसकी क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए ताकि जितने जोगा भी हैं ये पाकिस्तान की अच्छी रिप्रेजेंटेशन कर सकें। अभी ये नुकसान से बाहर नहीं निकला, इसका जो ख़र्चा ही है वो 18-20 अरब रुपया है। तो अभी 4 अरब और 8 अरब तो वो मुश्किल 12 अरब रुपये बनते हैं।
امید کرتے ہیں حکومت اس کو زیادہ جو ہے کمرشل کرے گی اور اس کے حالات بہتر کرے گی۔ اسی سے چلتے ہیں آج کی تیسری اور آخری خوشخبری کی طرف، تو وہ ہے پاکستان میں ای پاسپورٹ کا اجرا کر دیا گیا ہے۔ اب اس ای پاسپورٹ کے اندر 29 ماڈرن فیچرز رکھے گئے ہیں، جس میں الیکٹرانک چپ ہے، ماڈرن سکیننگ فیچرز ہیں۔ اب اس کا فائدہ کیا ہوگا کہ پاکستانی پاسپورٹ کو 2 نمبر طریقے سے بنانا، اس کے اندر کاپی پیسٹنگ کرنا تقریباً ناممکن ہو جائے گا۔ پہلے پاکستان کے جو لوگ ہیں یورپ جانے کے لیے بہت 2 نمبری کرتے ہیں، دنیا بھر کے جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ساری کرتے ہیں، لیکن چونکہ پاکستان دنیا کی نظروں میں کھٹکتا ہے تو ہمارا زیادہ فیل ہوتا ہے، ہم سے زیادہ فراڈ جو ہے وہ انڈین کرتے ہیں، بنگلہ دیشیز کسی سے کم نہیں، سری لنکن کم نہیں ہے، کیونکہ ہم مسلمان بھی ہیں اور پھر ایک ایسی جیو اسٹریٹجک پوزیشن پہ ہیں جہاں پر ہمیں اگنور نہیں کیا جا سکتا، اور اسی وجہ سے ہم زیادہ زیر عتاب پہ رہتے ہیں۔ تو اب اس الیکٹرانک پاسپورٹ کے اجرا کے بعد پاکستانی پاسپورٹ میں چونکہ 2 نمبری بہت زیادہ مشکل ہو جائے گی، تو پہلے 100 لوگ 2 نمبری کرتے تھے، تو اب وہ مشکل 5 لوگ کریں گے، تو اس وجہ سے ہمارا جو گریڈ ہے دنیا کے اندر سیکیورٹی وائز وہ انکریز ہو رہے گا۔ لوگ پاسپورٹ کی نوعیت پہ یا اس کی جو حیت ہے فیچرز پہ کم شک کیا کریں گے، اور یہ سن 2004 کے بعد یعنی کہ 18 سال بعد سب سے میجر چینج ہے اس کے اندر، اور اس کے اندر بھی طارق ملک صاحب جو نادرا کے ہیڈ ہے، چیئرمین، ان کا بڑا ہاتھ ہے، چونکہ وہ بالکل آئی ٹی کے آدمی ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ سیکورٹی فیچرز کیا ہونے چاہیے۔ پھر آہستہ آہستہ دنیا میں اب ای گیٹس کا ایک رواج آ رہا ہے کہ جن کے پاس الیکٹرانک پاسپورٹ ہوں گے ان کو جلدی ایئرپورٹ سے گزار دیا جائے گا، تو یہ وہاں بھی کام کرے گا، اور پھر اس کی جو میعاد ہے وہ بھی 5 سے 10 سال کر دی گئی ہے، تاکہ لوگوں کو بار بار جا کر اس کو رینیو نہ کروانا پڑے، اور مستقبل میں انشاءاللہ اس کو ایسا کر دیا جائے گا کہ آپ اپنے گھر بیٹھے پاسپورٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، دنیا بھر میں آپ کہیں بھی رہتے ہیں، اگر آپ پاکستان کے شناختی کارڈ ہولڈر ہیں، نائکاپ کارڈ ہے، پاکستان کا کارڈ ہے، کوئی بھی اوورسیز کارڈ ہے جو پاکستان حکومت نے آپ کو بطور شہری دے رکھا ہے، تو اس کو آپ آن لائن بیٹھ کر آپ اپلائی کریں، آپ کو کچھ عرصے بعد یہ پاسپورٹ آپ کے گھر پہ آپ کے ایڈریس پر TCS کے ذریعے ڈلیور ہو جائے گا، اور جو فیسیں دینے کے لیے آپ کو ٹاؤٹس کو پیسے دینے پڑتے ہیں وہ نہیں دینا پڑے گا۔ اب یہ ظلم دیکھیے پاکستان میں کہ آپ نے پیسے بھی دینے ہیں، اور آپ کو پیسے دینے کے بعد ان پیسوں کے عوض کام جو کروانا ہے اس کے لیے پھر پیسے دینے، رشوت دینی پڑتی ہے۔ اب پاسپورٹ کچھ عرصہ قبل میں بنوانے گیا، یہ نون لیگ کا آخری ٹینیور تھا، تو اس وقت اس قدر برے حالات تھے کہ آپ نے اگر ارجنٹ پاسپورٹ کی فیس جمع کروانی ہے تو وہ فیس ارجنٹ جمع کروانے کے لیے آپ کو ٹاؤٹ کو پیسے دینے پڑتے تھے، ورنہ آپ ایک لمبی قطار میں لگتے تھے، 108 بجے لگیں تو شاید آپ کی باری 1 بجے دوپہر کو آئے، اور پھر اس وقت وہ جناب نیشنل بینک کا جو صاحب اندر ایک بیٹھا ہوا ہے وہ کھانا کھانے چلا جائے، اور پھر وہ اس قدر تقوی کی معراج پر ہوتے ہیں کہ نماز جو 15 منٹ میں ہوتی ہے وہ پورا گھنٹہ لگا کر آتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح کے انیشیٹوز جو ہیں وہ آہستہ آہستہ پاکستان کو ایک ڈیجیٹل اکانومی کی طرف لے کر آئیں گے، پاکستان میں ٹرانسپیرنسی لے کر آئیں گے، جو رشوتوں کا کلچر ہے، جو ہمارے ہاں ٹاؤٹ مافیا کلچر ہے، وہ اسی طرح کے انیشیٹو سے کور ہوگا۔ لوگ زیادہ پیسے دینے کو تیار ہیں بشرطے کہ ان کو سہولیات دیں، تو ہماری حکومتوں کو چاہیے کہ وہ اس طرح کے انیشیٹوز کو زیادہ پروموٹ کریں، تاکہ عوام کو ان کی دہلیز پر جب ان کی سہولت ملے گی تو وہ آپ کو بھی دعائیں دیں گے، پاکستان پروگریس کرے گا، اور جب پاکستان پروگریس کرے گا تو ہمارے بچے، ہمارے آنے والی نسلیں، ہر چیز جو ہے وہ خوشحال ہو جائیں گی۔ ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ اسی طرح پاکستان کو ترقی کے سفر پر گامزن رکھیں۔ ان الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔